अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर और तजिया के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज मेरे साथ मेरी को होस्ट नहीं हैं, लेकिन आज मैंने इस्लामाबाद स्टूडियो में आदिल निज़ामी साहब को गिरफ़्तार कर लिया है और वो मेरे साथ शो में मौजूद हैं। आज सारी गुफ्तगू आदिल निज़ामी साहब के साथ होगी। आज एक अहम सिक्योरिटी ब्रीफिंग थी एक अहम ओहदेदार की, उसमें मैं और आदिल निज़ामी साहब इकट्ठे थे। कुछ उस ब्रीफिंग का बताएंगे, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का बताएंगे और कुछ अहम खबरें आपके साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले उस अहम सिक्योरिटी ब्रीफिंग की बात कर लें। अस्सलाम वालेकुम आदिल निज़ामी साहब। वालेकुम सलाम भाई, थैंक यू सो मच। आदिल निज़ामी साहब, बड़ी इबाम था कि जो पाकिस्तान बोर्ड ऑफ पीस का मेंबर बना है, इसके बाद जो है हम फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ एक्शन में साथ खड़े होंगे, हम हमास को डिसार्म करेंगे, हम जो है इसराइल के एजेंडे को आगे लेकर चलेंगे। तो आज की जो अहम सिक्योरिटी ब्रीफिंग थी उसमें क्या इस बारे में कहा गया? वैसे मुझे भी पता है, लेकिन मैं आपसे सुनना चाहता हूँ। वैसे मतलब बहुत सारी गलत फहमियाँ थी। सोशल मीडिया भरा पड़ा है यहूदी एजेंट से लेके और तरह तरह के कहने के नाम दिए जा रहे हैं। लेकिन देखें, जो ये बोर्ड ऑफ पीस है, इसमें सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, दीगर इस्लामी ममालिक 8 के करीब इस्लामी ममालिक, सऊदी अरेबिया भी है, UAE है, कतर है, बहरीन है, तुर्की है, मिस्र है, सब तमाम लोग मिलकर वहाँ पे शामिल हुए हैं। सलूशन था कोई नहीं। 75,000 लोग जो हैं उनकी जानें जा चुकी थी। जेनोसाइड हुआ वहाँ पे, दुनिया उसको रुकवा नहीं सकी। लिप सर्विस होती रही यूरोप में, अमेरिका में, मुस्लिम ममालिक में, लेकिन ग्राउंड पे ये सूरत हाल थी कि इजराइल अपनी जारियत से बाज नहीं आ रहा था। तो हल क्या थे हमारे पास, मुस्लिम दुनिया के पास? 57 इस्लामी ममालिक मिलकर क्या कर सकते थे? तो हल यही था, या तो फिर अटैक कर देते उनके ऊपर, जाके जंग लड़ लेते उनके साथ डायरेक्टली तौर पे, या फिर ऑन द अदर से कोई पॉलिटिकल उसका सलूशन निकालते। तो बिला आखिर पॉलिटिकल सलूशन, जिसके लिए पाकिस्तान ने एक कहने के बेहतर सफारतकारी की, और ये पाकिस्तान की कोशिशें भी इसमें शामिल थी, मुस्लिम जो उम्मा के दीगर बड़े अहम ममालिक हैं उनकी भी कोशिशें शामिल थी। तो बिला आखिर बोर्ड ऑफ पीस तक हम पहुँच गए हैं, जिसका काम वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाना, जो फर्स्ट ऑफ ऑल जो चीज़ें बताई जा रही हैं, ये डिसआर्म करना हमास को, ये कहने के थोड़ा सा ज़्यादा चीज़ें इस तरह की हाईलाइट हो रही हैं, प्रोपोगेंडा इसके ऊपर ज़्यादा हो रहा है। लेकिन अगर पेपर्स में देखें तो वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल नहीं है। वहाँ पर आपके स्कूल्स नहीं है, कॉलेजेस नहीं बचे, हॉस्पिटल्स नहीं बचे, सड़कों का जो पूरा सिस्टम है वो बिल्कुल तबाह होकर रह गया। वहाँ पे सेवरेज का जो सिस्टम है, सैनिटेशन के जो मसाइल में पता नहीं क्या कुछ, वहाँ पे एक नया गाज़ा आपको बना रहा है वहाँ पे। तो मेन फोकस तो फर्स्ट ऑफ ऑल शुरू में ये होगा, और डिसआर्म करना तो मेरे ख्याल के पाकिस्तानी फोर्सेस किसी भी सूरत वहाँ पे जाके हमास को डिसआर्म करने के लिए कैटेगोरिकल कहा गया कि पाकिस्तान 1967 के जो फ़लस्तीन के बॉर्डर्स हैं उनको तस्लीम करता है, फ़लस्तीन की रियासत को तस्लीम करता है, और पाकिस्तान ऐसी किसी कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेगा जो फ़लस्तीनियों या हमास को डिसआर्म करने की होगी। बिल्कुल, बिलाशुबा। हम पाकिस्तान अमन के लिए कोशिश कर रहा है, वहाँ जेनोसाइड रोकना चाहता है, वहाँ कत्लेआम रोकना चाहता है, इसीलिए बोर्ड ऑफ पीस में गया है। देखें, अल-कुद्स शरीफ जो है उसका कैपिटल होगा। ये रियासत पाकिस्तान की आप देख रहे हैं कि एक पॉलिसी का हिस्सा है। जिस तरह हम कश्मीर के ऊपर हमारा एक स्टैंडिंग है, बिल्कुल इसी तरह मसला जो फ़लस्तीन है उसका जो एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत और अल-कुद्स शरीफ जिसका कैपिटल हो, ये पाकिस्तानी रियासत का तवील अरसे से, कई दहाइयों से जो है ये अस्टास मौजूद है। लेकिन अब जो असल पाकिस्तान में जो इस पे कहने की बात शुरू हो गई कि हम वहाँ पर जा रहे हैं तो करेंगे क्या, हम शायद वो उसको हेड कर रहे होंगे, इजरायली प्राइम मिनिस्टर हेड कर रहे होंगे, यहाँ पे ये स्पेकुलेशन थी। इजरायली उस ब्रीफिंग में सवाल हुआ। बिल्कुल बहुत सारे जवाब आए ना जो आप काफ़ी दिन से देख रहे थे कि नेतन्याहू वहाँ पर बताएंगे मुस्लिम ममालिक को कि आपने वहाँ पे क्या करना है। तो ऐसा कुछ नहीं होगा। मतलब वहाँ पे सारे एक बोर्ड बना है, ट्रंप उसको देख रहे हैं, और इन्फ्लुएंस मुझे फ़िलहाल कहने के ये जो मुस्लिम ममालिक हैं ये घेर कर इनको यहाँ पर ले आए कि इस तरह के एक एग्रीमेंट के ऊपर, एक पैक्ट के ऊपर आ जाए, एक बोर्ड बन जाए जिसके ज़रिए वहाँ पे सबसे पहले जेनोसाइड रुके, जो नहीं रुक पा रही थी। हर हल देख लिया, यूनाइटेड नेशन वहाँ पर फ्लॉप हो गया, 57 कंट्रीज़ वहाँ पे कुछ नहीं कर पाई, OIC, अरब लीग, किधर से साहब, मतलब वहाँ पे देखे छोटे छोटे बच्चे, उनकी सिस्कियाँ दुनिया ने देखी, और वो पोस्टर, वो तस्वीर। बहुत बात हुई कि जी बोर्ड ऑफ पीस में जाने की पार्लियामान से मंजूरी नहीं ली गई, कैबिनेट में नहीं ले जाया गया। इस पर सिक्योरिटी इदारे क्या कहते हैं? देखें, बोर्ड ऑफ पीस में जाना पार्लियामान आईन पाकिस्तान के मुताबिक कि हुकूमत पाकिस्तान की डिस्क्रिशन है, उसकी स्वाबदीद है, वो आईन पाकिस्तान के मुताबिक ही पाक फौज को अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए हुक्म दे सकती है कि आपने इसके अंदर जाना है कि नहीं जाना। अब हुकूमत पाकिस्तान जो है, अब हुकूमत पाकिस्तान में हुकूमत कैबिनेट उसने डिसाइड करना है इसको थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि हम एक जमहूरी मुल्क में रहते हैं तो वहाँ पे पार्लियामान में मामले को लेकर जाना, ये भी डिस्क्रिशन जो वफाकी हुकूमत है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, फॉरेन पॉलिसी तो वफाकी हुकूमत की डोमेन है ना। बिल्कुल, बिल्कुल। और किसी मुल्क से क्या मुआहिदा करना है ये भी वफाकी हुकूमत की डोमेन है।
ہم نے کس ملک کے ساتھ کیسے تعلقات رکھنے ہیں، یہ بھی وفاقی حکومت کی ڈومین ہے. تو ٹیکنیکلی بات یہ ہے کہ ان کا موقف تھا کہ یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کی ڈومین ہے بالکل، اور اس پر سیکیورٹی اداروں کو، فوج کو بدنام نہیں کرنا چاہیے. مظفر بھائی اس پہ اگر ہم ماضی میں دیکھیں سعودی عربیہ فوج بھیجنے کا معاملہ تھا، وہ پارلیمان میں آیا تو لیکن تب تو فوج بھیجنی تھی نا، معاہدہ تو نہیں کرنا تھا. فوج بھیجنی جب ہم نے دفاعی معاہدہ کیا تب تو پارلیمان میں نہیں آیا. لیکن چلیے ایک ایگریمنٹ ہو رہا ہے جہاں پہ جانی تو فوج ہی ہے نا وہاں پہ، مطلب کہ فزیکلی اگر وہاں پہ جاتی ہے اور وہاں پہ جو بھی اس بورڈ کے تحت وہاں پہ اس کے پوری ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوگی، جو اس کا مینڈیٹ ہوگا جو اس کو دیا جائے گا، اس کے مطابق سے کام کرنا ہے. لیکن ساری چیزیں جو مزید ابھی چیزیں انفولڈ ہونی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ کل یہ ساری چیزیں ہو جائیں. شروع میں تو چلے وہاں پہ پیس ہوگا، انفراسٹرکچر بہتر کرنا ہے، باقی چیزیں ساتھ ساتھ چلیں گی. ابھی جو اس کا مینڈیٹ فوج کا کیا ہوگا، جو فورسز وہاں پہ، ابھی یہ طے بھی نہیں ہے کہ پاکستانی فوج جائے گی کہ نہیں جائے گی. یہ بھی طے نہیں ہے، حکومت نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. یہ بات بھی حکومت نے ڈیسائیڈ کرنی ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ دیکھا جائے گا کہ فوج کا مینڈیٹ کیا ہے، کیونکہ پیلسٹائن کے یا حماس کے خلاف پاکستانی فوج کوئی کام نہیں کرے. بالکل بلا شبہ. نہ ہم حماس کو غیر مسلح کرنا چاہتے ہیں، نہ ہم فلسطین کے حوالے سے کوئی کمپرومائز کرنا چاہتے ہیں. لہذا اگر فوج جائے گی تو وہ کوئی فلسطینیوں کا قتل عام رکوانے تو جا سکتی ہے کہ اسرائیل کو روکے قتل عام کرنے، لیکن اگر آپ کہیں کہ حماس کو غیر مسلح کرنے جا رہی ہے تو وہ نہیں ہوگا. ہاں، جو یہاں پہ ایک رائے پائی جا رہی ہے وہ ڈیفینیٹلی نہیں ہے. اچھا، یہاں پہ ایک اور چیز ہے نا کہ جو عرب ممالک تھے، صاحب آج ہم نے جو بریفنگ میں بہت سی باتیں، کچھ سوالات آپ نے بھی کیے، کچھ ہم نے بھی سنے، دیکھے، سارا چیزیں دیکھی. اس میں یہ تھا کہ حل کیا تھا، سلوشن کیا تھا مسلم امہ کے پاس. جو جینوسائیڈ ہو رہا تھا، جو 2-3 سال سے روزانہ بمباری ہو رہی تھی، اس کا حل کیا تھا؟ حل کیا تھا؟ تو حل تو دو ہی تھے، جس کی مطلب ایک تو ایک رائے یہ بھی تھی نا وہ ماضی میں لڑے تھے، اسرائیل کے پیچھے تو امریکہ ہے، تو سب سے پہلے تو امریکہ کو امن کے لیے قائل کرنا ہے. تو اگر ہم امریکہ کو یہ منا لیں کہ غزہ میں امن ہونا چاہیے تو یہ سفارتی کامیابی ہے کہ بجائے اس کے کہ اسرائیل جو ہے وہ فلسطینیوں کے جینوسائیڈ میں اسرائیل کے ساتھ کھڑا رہے. اور ساتھ میں یہ تو پولیٹیکل کوششیں ہو گئیں. اور جو دوسری آپشن تھی کہ آپ نے جنگ لڑنی ہے، لڑنا ہے، جا کے اٹیک کرنا ہے، فوجی آپشن، تو وہ کیا 57 کنٹریز اس پوزیشن میں تھے. ماضی کی 2 مثالیں جو عرب اور اسرائیل جو جنگ ہے اس کے اندر آپ دیکھیں، صحرائے سینا کہاں تک چلا گیا اسرائیل، اردن کے کون سے علاقے، گولان کی پہاڑیاں، شام تک کس علاقوں تک پہنچ گیا تھا. تو وہ والا ماضی والی چیزیں تو بہت سارے کنٹریز ان میں ایسے بھی ہیں عرب ممالک جنہوں نے لکھ کر بھی دے رکھا ہے چھپا کر کے، جناب ہم آپ کے خلاف کبھی بھی استعمال نہیں کریں گے اپنی، مصر خصوصاً کہ ایگریمنٹس ہیں ان کے مابین کہ کسی صورت اگریشن دوبارہ ان کی جانب سے نہیں ہوگا. تو اس پہ وہ والی آپشن تو تھی نہیں. پھر آپشن ایک ہی تھی کہ آپ نے ڈائیلاگ کے ذریعے چیزوں کو بہتر کرنا تھا مل بیٹھ کے. تو اب اسی کی جانب چیزیں بڑھ رہی ہیں. میرے خیال میں کافی ابہام جو ہے وہ بورڈ آف پیس کے حوالے سے دور ہوا ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ دیکھیں بہت سارے اسلامی ممالک جو ہیں وہ اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں اور بہت سارے اسلامی ممالک اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے ہیں. دونوں قسم کے ممالک جو ہیں بورڈ آف پیس میں ہیں، موجود ہیں. اور یہ بھی بات ہوئی کہ دیکھیں ہم UN میں بھی اسرائیل کے ساتھ بیٹھے ہیں، اولمپک ایسوسیشن میں بیٹھے ہیں، WTO میں بیٹھے ہیں. تو جو انٹرنیشنل فورمز ہیں اس میں تو کہیں نہ کہیں اسرائیل کے ساتھ پاکستان بیٹھتا ہے، پر اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ پاکستان نے اسرائیل کو قبول کر لیا ہے. بالکل ایسے ہے، بلکہ جن ممالک نے قبول کر رکھا ہے UAE ہے، بحرین ہے، ترکی نے ان کے سفارتی ان کے تعلقات موجود ہیں. پاکستان کے 2 تعلقات بھی نہیں ہیں، سعودی عرب کے نہیں ہیں، سعودی عرب کے نہیں ہیں، بالکل بلا شبہ. لیکن دیکھیں نا، ایک جو پریشر ہمارے ہاں جو ہے نا لوگ، اور جو پروپیگنڈا مشینز ہمارے ہاں ہر چیز کے اوپر پتہ نہیں طرح کی اپنے ہی دماغ سے جو تھیریز نکلتی ہیں اس کو جناب امپلیمنٹ کرنے کی اور اس کے مطابق جو لوگوں کی ذہن سازی بیانیاں بنانے کی کوشش کرتے ہیں. تو میرے خیال سے بڑا سینسٹیو ایشو ہے. آج کے سوالات بھی ایسے ہی تھے، بہت سارے پروپیگنڈے پہ ہی سارے سوال. چلیں ہوپس ہو کہ ان کو اس طرح کے جواب مل گئے ہوں کہ ان کی تھوڑی سی جو لوگ اس طرح کے سوال کر بھی رہے تھے یا جن کے مائنڈ میں بھی اس طرح کی چیزیں تھیں ان کو بھی شاید تھوڑا سیٹسفائی ہو گئے ہوں گے. بہت سی چیزیں لوگوں کو پتہ چل گئی ہوں گی کہ چیزیں ایسے نہیں ایسے ورک کر رہی ہیں. اور فارن پالیسی کے حوالے سے بھی یہ کلیئر کیا گیا کہ اس کو لیڈ جو ہے وہ منسٹری آف فارن افیئرز کرتا ہے. بالکل. یہ جو پرسیپشن ہے کہ اس کو لیڈ پنڈی سے کیا جاتا ہے، ان کا خیال تھا کہ پنڈی سے نہیں لیڈ کیا جاتا. بالکل، یہ ایک دن میں تو یہ ساری چیزیں طے نہیں پائیں. کافی سیریز آف میٹنگز ہیں اس کے پیچھے. مکمل ایک سفارتکاری ہے جس میں ڈفرینٹ جو ہے کہنے کے جگہوں پہ یہ سفارتکاری کا عمل تھا. مسلم امہ. اچھا، یہ بھی ایک سوال ہوا وہاں کہ اگر پاکستان بورڈ آف پیس کا ممبر نہ بنتا تو کیا یہ فلسطین کاز کی کوئی خدمت تھی؟ بننا چاہیے تھا، کیوں نہ بنتا؟ کیا ہم باہر بیٹھ کے کوئی فلسطینیوں کی حمایت کر سکتے تھے یا بورڈ آف پیس میں بیٹھ کے کر سکتے ہیں؟
मेरे ख्याल से बोर्ड ऑफ पीस में बैठ के ज़्यादा कर सकते हैं पाकिस्तान, बल्कि मुस्लिम उम्मा जो है स्टेक होल्डर है बड़ा, मतलब ये मसला मुस्लिम उम्मा का मसला है, सिर्फ ये फ़लस्तीनियों का मसला नहीं है, सिर्फ अरबों का मसला नहीं है। हम तो बीइंग ए मुस्लिम एक कदम आगे बढ़कर सोचते हैं, ऑल्दो इस पर भी डिबेट होती है कि अरबों का मसला है, हमारा मसला है जो कश्मीर है, यहाँ पे हमें सफारतकारी या बहुत कम, कभी कभी कोई बयानशियान आ गया इसके ऊपर, उस तरह से अरब ममालिक खुलकर नहीं आते। पाकिस्तान उसमें एक वन नॉच अप ही हमेशा हमने वहाँ पे जाकर प्ले किया, और ये कह लें कि जो पाकिस्तान की आइडियोलॉजी और पाकिस्तान के बानी पाकिस्तान के जो अफकार है उसके मुताबिक हम चल रहे हैं, मसला कश्मीर और मसला फ़लस्तीन दोनों को लेकर। तो पाकिस्तान का इन दोनों इश्यूज़ के ऊपर स्टांस ऑलमोस्ट सेम है। बोर्ड ऑफ पीस में जाकर हमने मसला फ़लस्तीन पर अपने असूली मौक़िफ़ पर कॉम्प्रोमाइज़ किया या नहीं किया? बिल्कुल नहीं किया। कैसे नहीं, कैसे किया? मतलब देखें ना, 2 रियासती हल, आज रियासत पाकिस्तान इस पर भी बात करती है। 1967 की जो हदूद हैं वहाँ का तयन करके और अल-कुद्स शरीफ को उसका कैपिटल बनाना, ये रियासत पाकिस्तान का एक कहने के दरीना जो पॉलिसी है, जो आज भी उसको हम ओन भी करते हैं, उसके मुताबिक चल भी रहे हैं। बल्कि अब तो ये भी बात की जाती है कि समहाउ अब सोल्यूशन की तरफ जा रहा है। लोग ये सवाल कर रहे थे कि यूरोप नहीं आया बोर्ड ऑफ पीस में, तो पाकिस्तान इंग्लैंड नहीं है, फ्रांस नहीं है, यूके नहीं है, पर उनके तो अमेरिका से अपने तनाज़ात हैं ना, रूस यूक्रेन ग्रीनलैंड के मामले के ऊपर आजकल जरा एक उनके तो अपने तनाज़ात, रूस है लेकिन चीन नहीं है। तो ये भी सवाल हुआ कि चीन नहीं है तो आप क्यों है? तो उन्होंने कहा हमारी मौजूदगी चीन को खुशी देगी कि हम हैं तो पाकिस्तान चीन है। मतलब पाकिस्तान हमारे इतने अच्छे टाइज हैं चाइना के साथ कि अगर चीन नहीं है, पाकिस्तान है, तो दे आर हैप्पी कि हम कम सम हो जो भी पॉलिसी बनेगी। हर मुल्क के साथ ताल्लुकात हैं। अभी यूरोप के इस वक्त अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात नहीं है। एक दौर था कि यूरोप और अमेरिका तो कहते थे नेचुरल अलाई समझे जाते थे, नेटो था, सब कुछ था। आज एक दूसरे से सख्त इख्तलाफात हैं, और रूस बोर्ड ऑफ पीस का मेंबर है, यूरोप नहीं है। देखें ना दुनिया कितनी बदल गई है। दुनिया इतनी बदल गई है कि पुतिन जो है वो $1 अरब भी देने को तैयार है, लेकिन देने को नहीं तैयार। उसने कंडीशनल किया है, उसने कहा जो आपने हमारे असासे मुंजमद कर रखे हैं उसमें से $1 बिलियन USD ले लें और हमें मेंबर बना दें। कंडीशनल किया, लेकिन ठीक है ना जी, अपने देने को तैयार है। तो टेक्निकल बात यह है कि रूस जाने को तैयार है, यूरोप जाने को तैयार नहीं। तो इसका मतलब है हर मुल्क, हर खिता अपने मुफादात के तहत फैसले करता है, अपनी खारजा पॉलिसी के तहत फैसले करता है। देखिए मुजम्मिल भाई, इसमें एक और चीज़ भी है, 57 इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, सारी की सारी कंट्रीज़ भी मेंबर नहीं है। तो मतलब चलें जो इन्फ्लुएंशियल कंट्रीज़ हैं, लेकिन जो बड़े इस्लामी मुल्क हैं ना वो मेंबर हैं। इंडोनेशिया बड़ा इस्लामी मुल्क है, पाकिस्तान है, सऊदी अरेबिया आ गया, पाकिस्तान आ गया, तुर्की, मिस्र, चलें और एक अच्छा कहने के बड़े इस्लामी मुल्क आ गए मौजूद हैं उसके अंदर। तो इसी तरह अगर हम देख लें कि अमेरिका मौजूद है, तो उस तरह देखा जाए तो फिर यूरोपियंस की उस तरह से वक़्त बचती नहीं कि अब जो अमेरिका ने कहना है तो मेरे ख्याल से उसी तरह उसकी मान लेते हैं। देखना ग्रीनलैंड के मामले भी सुना है कि ट्रंप अब जो कह रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता अंदर खाने वो मानना शुरू हो गया, आपको खुश कर देते हैं, नो प्रॉब्लम। हाँ, लेकिन टेक्निकल बात है कि अब बोर्ड ऑफ पीस के अलावा UAE के हवाले से भी बड़े सवालात हैं, और सवालात हुए UAE और इंडिया का जो लेटर ऑफ इंटेंट हुआ है डिफेंस पे कि ये पाकिस्तान के लिए ख़तरा है, क्योंकि पाकिस्तान और सऊदीया का पैक्ट हुआ है। सऊदीया और UAE में एक थोड़ी सी रिफ्ट चल रही है, और पाकिस्तान, सऊदीया और तुर्की एक आगे जाके पैक्ट की जाने बढ़ रहे हैं। तो UAE कहीं इजराइल और इंडियन कैंप में तो नहीं जा रहा। दिस वाज द क्वेश्चन, और इसके बड़े कंसर्न भी लोगों में पाए जा रहे थे कि एक हमारा अच्छा दोस्त, हाल ही में उनके जो प्रेसिडेंट है वो पाकिस्तान भी आए, बड़ा वार्मली उनको वेलकम किया गया, और उसके चंद हफ्तों बाद वो वहाँ चले गए। और जा कब रहे हैं, जब यमन के अंदर हालात दोनों कंट्री सऊदी और ये आपका UAE आमने सामने आते हैं, या सूडान में जो उनकी एक कहने सर्द जंग जो दोनों कंट्रीज की चल रही है। क्या पाकिस्तान के और UAE के ताल्लुकात ख़राब हैं? नहीं, वो कहते हैं UAE वाले जो अरब है ना बड़े सियाने हैं। इन्होंने पूरी दुनिया के साथ अपने मरासिम बड़े अच्छे रखे हुए हैं। कहाँ से, सहरा से पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरी दुनिया की जिद्दत, दुनिया भर से जिद्दत ला के उन्होंने दुबई में, UAE में इकट्ठी कर दी, या सऊदी अरेबिया में, कतर में आपको चीज़ें नजर आती। तो ये बार्गेन करने के बड़े माहिर हैं, और पाकिस्तान को ये मतलब कह लें कि आज जो बात हुई कि पाकिस्तान को इसमें खुश होना चाहिए कि चले कोई एक हमारा अच्छा दोस्त ऐसा भी है कि जिसके चले इंडियंस से भी अच्छे ताल्लुकात हैं। अच्छा बुरा टाइम इंडियंस तो आपको पता है वहाँ तो कोई ना कोई एडवेंचर का भूत सवार ही रहता है। पाकिस्तान UAE और इंडिया के ताल्लुकात को अपने लिए खतरा नहीं समझता, बिल्कुल नहीं समझता, बिल्कुल नहीं समझता। हाँ। क्योंकि UAE का देखिए उनकी जो खारजा पॉलिसी है बड़ी बैलेंस है, अमेरिका से बड़े अच्छे मरासिम है। ट्रंप आते हैं, किस तरह उनका वो इस्तकबाल करते हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की अमेरिका में, जो सऊदी अरब और उनके दरमियान है उसमें पाकिस्तान फ्रीक नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मतलब वो तो एक लेकिन फैक्ट है, यही तो एक अभाम था जिसको आज कह लें कि जिसको ज़ाहिल किया गया कि सऊदी अरेबिया से ताल्लुकात आज भी उसी तरह मौजूद है जिस तरह पहले मौजूद थे, उसमें कोई चेंजिंग ना आई है ना आएगी।
ٹھیک ہے, اور ساتھ میں UAE کے ساتھ بھی جو معاملات ہیں ویسے کہ ویسے ہی رہیں گے, اور سعودیہ کے ساتھ تو پاکستان یہاں پہ بیلنس رکھے. دیکھیں مطلب یہاں پہ پاکستان کی اگر ہم خارجہ پالیسی دیکھیں پچھلے کچھ ٹائم میں, امریکہ سے کتنے اچھے تعلقات ہیں. ٹرمپ کسی بھی میٹنگ کے اندر, کسی بھی جب بھی ان کو ڈائز پہ کھڑے ہوتے ہیں, فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر پاکستان کا نام لینا نہیں بھول رہے. رشینز کے ساتھ ہمارے اس ٹائم بہتر تعلقات ہیں ماضی کی نسبت. چائنا ایک بڑی پاور, اور چائنا اور پاکستان تو سمجھے بھائی بھائی والا حساب ہے. سعودی عربیہ امہ کا ایک بڑا مطلب کنٹری, انفلوئنشل ملک ہے, وہاں سے ہمارے کتنے اچھے, ترکی کے ساتھ کتنے اچھے تعلقات ہیں. تو اس ٹائم جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے وہ بھی ملٹی ڈائمینشنل ہے, کسی ایک جانب ہم نہیں کھڑے, سب کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں. اور یہی ساری چیزیں شاید ہم سے زیادہ بہتر UAE اور سعودیہ کے معاملات ہیں دوسری دنیا کے ساتھ. انہوں نے اسی طرح مل کے جدت کی, آج دنیا کا فائنینشیل سامو کیپٹل بن چکا ہے. انڈیا بھی سعودی عرب سے لڑنا افورڈ نہیں کر سکتا کیونکہ اس کے بہت سٹیکس ہیں سعودی عرب کے ساتھ. بالکل, بہت سارے انڈین سعودی عرب میں کام کرتے ہیں, جس طرح بہت سارے پاکستانی UAE میں کام کرتے ہیں, بہت سارے انڈینز, لاکھوں انڈینز سعودی عرب میں کام کرتے ہیں. تو اس میں نہ ہم فریق ہیں نہ انڈیا فریق ہے. بالکل بلا شبہ. پاکستان کے ایک کوشچن آپ نے کیا تھا کہ پاکستانی بڑے پریشان ہیں, ویزے شیزے نہیں مل رہے, تو اس کو اس سے جوڑا جا رہا ہے کہ UAE والے لفٹ نہیں کر رہے. دیکھیں جو ہمارے پاکستانی وہاں جا کے پھر جواب آپ کو صحیح ملا, ویسے ہی کام ہر بندے کو پتا ہے کہ وہاں جا کے جو ہمارے پاکستانی کر رہے ہیں. دیکھیں یہ گلہ پاکستان سے نہ سعودی عرب کو بھی ہے کہ بھکاری, یہ تو عراق کو بھی ہے, عراق کو بھی ہے, ریلیجس پلزم وہاں جا کے کیا کرتے ہیں, یہاں سے بھکاری جاتے ہیں. لیکن اگر آپ حرم میں دیکھیں تو پاکستانی بھکاری ملیں گے, ٹھیک ہے نا. اسی طرح UAE دبئی کی سڑکوں پر بھی پاکستانی بھکاری, عراق میں بھی زیارتوں میں پاکستانی بھکاری. تو یہ تو ایک گلہ ہے کہ پاکستان سے بھکاری جو ہے اب ایکسپورٹ ہونے لگے ہیں. بالکل, یہ کاروبار بن چکا ہے, منظم کاروبار, پورے کے پورے گرو اس کے پیچھے ہیں. ویزا لگوا کر لوگوں کو باہر بھیجا جاتا ہے, ان سے جا کے بیگنگ کروائی جاتی ہے اور بدلے میں ان سے پیسے لیے جاتے ہیں. کہ سعودی عرب میں پاکستان, سعودیہ میں پاکستان جو ڈائسپورا ہے اراؤنڈ 3 ملین کو ٹچ کر رہا ہے, UAE میں اراؤنڈ 2 ملین کو ٹچ کر رہا ہے. مطلب 50 لاکھ پاکستانی ان دو ممالک کے اندر موجود ہے. جب اتنی بڑی تعداد میں جائیں گے, 100 بھکاری جا کے ہمیں بہت پورا امیج پاکستان کا جو ہے نا وہ بالکل خراب کر دیتے ہیں. ان کا موقف تھا کہ جو پری امیگریشن آج کل ہم سنتے ہیں نا, FIA نے روک لیا, FIA نے روک لیا, FIA نے جانے نہیں دیا, آف لوڈ کر دیا. تو ان کا موقف ہے کہ اس میں ہم ایک تو بھکاری روک رہے ہیں, اور دوسرا جو ڈنکی لگا رہے ہیں انہیں روک رہے ہیں, تیسرا کسی کو نہیں روک رہے, ٹھیک ہے نا. اور UAE سے بھی جو پری امیگریشن کا معاہدہ ہونے جا رہا ہے, اس کے بعد UAE کے ویزوں میں بہتری آ جائے گی. ڈیفینیٹلی آئے گی. بلکہ اس طرح کا ایکسپیرینس ہم حج کے دنوں میں روڈ ٹو مکہ کرتے ہیں. بلکہ اس طرح دیکھ لیں پری امیگریشن, آپ ابو دھابی میں امریکہ کی پری امیگریشن ہو جاتی ہے, دنیا کے 6 سے 7 ڈیسٹینیشن ہے جہاں پہ ہوتا ہے. تو پاکستان میں ایک تو اچھی چیز بھی ہے کہ اگر آپ نے میں نے جانا ہے, جو اچھے لوگ جا رہے ہیں, 99.99% اچھے لوگ جا رہے ہیں وہاں کام کاج کے لیے, اپنے سیر سپاٹے کے لیے. ایک دنیا کا کہنے کے بزنس ہب بن چکا ہے. لیکن وہ جو 0.01% ہے, چلیں وہ یہیں پہ پاکستان میں ہی ان کو روک لیا جائے گا کہ وہاں ان کو آگے نہ جائے. اور ہمارے لیے آپ کے لیے اچھی چیز ہے کہ وہاں پہ جا کے اور پاکستان کے درمیان جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کچھ سرد میری ہے, ایسا نہیں ہے. نہیں ہے بالکل. آج بھی ویسی برادرانہ تعلقات اور ایک کہنے کے جو اسٹرانگ, ویسے وہ آئے تھے وہ انڈیا تو 1.5 گھنٹہ ہی رہے, پاکستان میں تو 2.5-3 گھنٹے. 2.5-3 گھنٹے. پاکستان میں تو وہ 2 دن شکار کھیلتے رہے. وہ اپنا جو شکار کھیلتے, اور پھر شکار پہ فیلڈ مارشل بھی ان کے ساتھ گئے شکار پہ. پھر اس کے بعد شہباز شریف بھی گئے, یہاں بھی بات ہوئی. اور انڈیا سے بھی کوئی معاہدہ نہیں ہوا, لیٹر آف انٹینٹ ہوا ابھی. لیکن نا جب پاکستان سعودی عرب گیا تھا تو ہمارا معاہدہ ہو گیا تھا. ایسے جب اسٹیٹ وزٹس ہوتے ہیں, جب ہیڈز آف دی اسٹیٹ جاتے ہیں, تو تب تک ساری بات چیت طے ہو گئی ہوتی ہے. ہیڈز آف دی اسٹیٹس لیٹر آف انٹینٹ کے لیے تو نہیں جاتے ہیں. بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں. لیکن آگے چل کے بزرگ اس طرح ہو سکتا ہے پاکستان نے سعودیہ اور ایران کے مابین ماضی میں حالات کشیدہ رہے, وہاں پہ سفارتکاری اور دونوں کنٹریز کو قریب لانے کا ایک کلیدی رول پلے کیا, اور پھر بعد میں حالات بہتر بھی ہوئے. تو ہوپس ہو کہ بھی لیٹر آف انٹینٹ جو ہے یہ یہیں پہ رک جائے گا. پاکستان کی جو سفارتکاری ہے یہاں پہ ورک کرے گی. اگر کوئی معاہدہ ہونا ہوتا تو اس دن ہو جاتا. اگر لیٹر آف انٹینٹ ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے چیزیں طے نہیں ہیں. ٹھیک ہے نا. اور اب کو اتنی پریشان ہونے والی بات بھی نہیں ہے پاکستان کے لیے. اچھا ضرور, یہاں پہ ایک اور بڑا سوال پیدا ہوتا ہے. اکثر لوگ بات کرتے ہیں کہ جو GCC کنٹریز ہیں, 6 ممالک ہیں, سعودی عربیہ ہے, بحرین ہے, قطر ہے, عمان ہے, کویت ہے, اور آپ کو مطلب 6 یہ کنٹری سارے بن جاتے ہیں. تو یہ 6 کے 6 ممالک یہاں پہ ان کی ویلیوز سیم ہے, یہاں پہ پولیٹیکل سسٹم سیم ہے, ان کی اسٹرانگ ٹائز ہیں, آپس میں بارڈر شیئر کرتے ہیں, بڑے اچھے مراسم ہیں. لیکن پچھلے کچھ ٹائم میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پر بھی اندر کچھ نہ کچھ مسائل سامنے آ رہے ہیں. میں مسائل آ رہے ہیں, GCC میں کافی مسائل آ رہے ہیں. اور وہ جو مسائل ہیں وہ آگے خطے کی سیاست کس طرف جائے گی اس کو ڈیفائن کریں گے. کیونکہ اگر GCC ٹوٹ جاتا ہے یا عربوں میں اختلاف ہوتا ہے تو پھر سرٹنلی دنیا میں ایک معاشی عدم استحکام بھی آئے گا. کیونکہ پیٹرو اکانومی بہت اس پر ڈیپینڈ کرتی ہے, اور بھی چیزیں کافی اس پر ڈیپینڈ کرتی ہیں. تو اگر
اربوں کے درمیان اختلافات سامنے آتے ہیں تو یقیناً اس سے دنیا کی معیشت پر اثر پڑے گا. ڈیفینیٹلی. اور جو عربس کے بارے میں تو یہ کہا جا رہا تھا کہ اگلا جو یورپ ہے یہ ریجن بنے گی. MBS نے ایک سمٹ پہ بولا تھا کہ ہم مل کے اگلا یورپ آپ اور ہم ملے ہوں گے. تمام جو مسلم سربراہ نیچے بیٹھے ہوئے تھے سب نے کھڑے ہو کر کلیپ بھی کیا, اس کو بڑا ویلکم بھی کیا تھا ماضی میں. لیکن اب آپس میں اختلافات ہو گئے نا تو وہ اکٹھے مل کے یورپ بنانے والا ریجن, لیکن شاید مجھے لگ جائے ٹھیک ہو جائیں گے. قطر کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کے چند سال پہلے معاملات ہوئے تھے, لیکن ماضی میں ہم نے دیکھا کہ وہ بھی ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو گئی تھیں اور دونوں ممالک کے جو مراسم تھے وہ بہتر ہو گئے تھے. تو سعودی عربیہ کا اس میں رول کلیدی ہے. میرا نہیں خیال کہ کسی بھی صورت یہ جو UAE ہے یہ بغیر سعودی عربیہ کے اس طرح سے سولو آگے بڑھ بھی سکے گا. اور یہ GCC کنٹریز جس طرح ان کا کلچرز اور پولیٹیکل سسٹم ہے, میرے خیال سے یہ جو چھوٹی سی چیز. اچھا, افغانستان پر بھی تفصیلاً بات ہوئی ہے. بالکل. اور افغانستان کے ساتھ سے ٹیررزم پہ آنے کی بھی بات ہوئی اور ٹیررزم ایکسپورٹ ہونے کی بھی بات ہوئی. اور ایسا لگتا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان ابھی کوئی بریک تھرو نہیں ہے. وہ بظاہر نظر بھی آ رہا ہے, ایک سرد مری ہے. آپ کا بارڈرز جو ہے وہ بند ہیں, آپ کے تعلقات انتہائی نچلی سطح پہ آ چکے ہیں. جو امیدیں تھیں پاکستان کو پوری ہوئی نہیں. آج کی بریفنگ میں ہمیں کوئی ایسا تاثر نہیں ملا جس کے نتیجے میں ہم یہ کہہ سکیں کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان کوئی تعلقات بہتر ہونے جا رہے ہیں. بلا شبہ آپ بجا فرما رہے ہیں, کوئی ایسا تاثر نہیں ہے. وہاں سے جو ٹیررزم ایکسپورٹ ہو رہا ہے اس پر بڑی تفصیلاً بات ہوئی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ افغانستان سے پاکستان میں ٹیررزم ایکسپورٹ ہو رہا ہے اور اس کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. دیکھیں, یہ صرف پاکستان نہیں کہہ رہا, افغانستان 6 ممالک کے ساتھ بارڈر شیئر کرتا ہے. چند ہفتے پہلے یہ لاسٹ ویک اگر آپ دیکھ لیں, تاجکستان نے وہاں پہ کس طرح وہاں پہ ان کی جو فورسز کے لوگ ہیں ان کو ہٹ کیا, وہ بارڈر کراس کرنے کی کوشش کر رہے تھے. مطلب فوج وہاں پہ جو پاکستان میں ڈی اسٹیبلائز کرنے کا ان کا طریقہ کار ہے افغان فوج کا کہ پاکستانی چوکیوں پر فائرنگ کرتے ہیں, تشکیلیں نیچے سے کراس کرتے ہیں. یہی جو دیگر ان کے کہنے کے بارڈر جن کے ساتھ شیئر کرتے ہیں نیبرنگ کنٹریز ہیں, وہاں پہ بھی یہی معاملہ ہے. وہاں پہ بھی ان کی فورسز جو ہیں ان کو پروٹیکٹ کروا کر لوگوں کو وہاں سے تاجکستان کا بارڈر کراس کروائی. جو پاکستان اور انڈیا کی جنگ تھی 7 سے 10 مئی تک, اس دوران جو افغانستان سے ٹیررزم تھا وہ بہت پیک پہ تھا اور 48 گھنٹوں میں دہشت گردی کے 33 واقعات ہوئے بلوچستان میں, اور وہ اس وقت ایک قسم کا افغانستان سے پورا حملہ تھا دہشت گردوں کا. تو اس کو بھی پاکستان کی سیکورٹی فورسز اپنے اوپر حملہ ہی تصور کرتی ہیں اور ان کا خیال ہے کہ ایک طرف سے انڈیا نے حملہ کیا ہوا تھا, ایک طرف سے افغانستان نے بذریعہ ٹیررزم حملہ کیا ہوا تھا. یہ فگر بھی آج ہی سامنے آیا کہ 48 گھنٹے میں 33 واقعات ہوئے. 33 واقعات ہوئے. دیکھیں, افغانوں کے بارے میں تو مسلم صاحب ہم بڑے مطلب کہہ لیں یہ بڑا سوال ہوا ہے کہ کبھی ہم پرو طالبان ہو جاتے ہیں, کبھی اینٹی طالبان ہو جاتے ہیں. تو ریاست کی پالیسی کیا ہے؟ ریاست کی پالیسی اب تو واضح ہے کہ پاکستان مخالف کچھ بھی ہوگا تو اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو مطلب کھلے عام دیا جائے گا. وہ لوگ کہتے ہیں کل پھر آپ پالیسی پرو طالبان ہو جائیں گے. نہیں, اب تو ہارڈ اسٹیٹ بن گیا نا. اب تو کہا کہ اب ہم نے دیکھ لیا ان کے جو چہرے ہیں. افغان جو طالبان ہے جو وہاں پہ رجیم 91 کا جو مکہ اکارڈ ہے اس کا بھی تذکرہ ہوا کہ کس طرح ان کو وہاں پر بٹھا کے حرم پاک میں بٹھا کے کتنی دفعہ افغانیوں نے پاکستان کو دھوکہ دیا ہے, اس کی بڑی تفصیل بتائی گئی. ترقی کریں, گرو کریں, اپنی عوام کا سوچیں. جو 4 کروڑ آپ کے نیچے جو لوگ ہیں ان کا کوئی سوچیں, لیکن وہاں کی جو حکومت ہے اس کو عوام سے تو کنسرن ہی نہیں ہے. پھر اس کے بعد امریکنز آئے, امریکنز چلے گئے. اس کے بعد یہ توقع کی جاتی ہے کہ شاید اب انہوں نے اپنے طور پہ, وہ خود کہتے ہیں نا کہ گریو یارڈ ہے بڑی بڑی امپائرز کا, لیکن گریو یارڈ تو نہیں کہنے کہ ان کا موقف ہے کہ یہ پلے گراؤنڈ ہے. لوگ آتے ہیں, میچ کھیلتے ہیں, تھک کے چلے جاتے ہیں. تو اب چلی گئی تھی بڑی فورسز جتنے تھے امریکنز چلے گئے, اس سے پہلے ماضی میں رشینز کے ساتھ معاملات ان کے ٹھیک ہوئے. تو اب دس از اے ٹائم کہ لوگ تھوڑا سا سمجھتے, اپنے لوگوں کا سوچتے, اسٹیبل. میرے خیال میں ابھی افغانستان کے ساتھ ٹریڈ بند رہے گا, بارڈرز بند رہیں گے, ابھی کوئی بریک تھرو ہمیں نظر نہیں آ رہا. اور مشکلات مزید بڑھیں گی افغانستان کے لیے. مشکلات بڑھیں گی. وہ چاہ بہار والا جو انڈیا والا رستہ وہ سوچ رہے تھے, چاہ بہار وہاں سے ایران سے انڈینز کی بھی واپسی ہو گئی, جو ایک رستہ نیا ایک روٹ بنانے کی کوشش کر رہے تھے. اس کے لیے افغانستان کے لیے معاشی مسائل بڑھیں گے. جو وہ سمجھ رہے تھے کہ انہیں ایک چاہ بہار کی پورٹ اویلیبل ہے, اگر 25% ٹیرف لگتا ہے جو ایران کے ساتھ ٹریڈ کرے گا تو انڈیا میرا خیال ہے پھر نہیں کرے گا. انڈیا تو آلریڈی بھاگ گیا ہے سب طرف سے کہ وہ آلریڈی اس کے امریکہ نے ٹیرف لگایا ہوا ہے, مزید ٹیرف وہ افورڈ نہیں کر سکتا. اس سے افغانستان کے طالبان کے لیے مسائل بڑھیں گے, لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ان کو نہ ٹریڈ سے تعلق ہے نہ کچھ تعلق ہے. اصل تو وہ ٹیررزم ایکسپورٹ کرتے ہیں, ڈالر سے تعلق ہے, وہ مل رہا ہے ان کو, ڈالر اس سے کماتے ہیں ٹیررزم کو ایکسپورٹ کر کے. تو جب تک وہ ٹیررزم ایکسپورٹ کر رہے ہیں ان کے کافی مالی مسائل جو ہیں وہ حل ہے حکمرانوں کے, جو وہاں پہ اشرافیہ میں بیٹھی جو رول کر رہے ہیں. لیکن جو عام افغان ہے وہ بیچارہ سفر کر رہا ہے, ان کے لیے بڑی مشکلات ہیں. خواتین عام افغان یونیورسٹیوں میں بچے نہیں ہیں, اور وہ انہوں نے بلکہ کہا کہ جو مڈ وائف کا کام ہے وہ بھی اب وہاں پہ میل
डॉक्टर से वो ले रहे हैं, क्योंकि वो लड़कियों को, ख़वातीन को डॉक्टर्स बनने ही नहीं दे रहे। तो मिडवाइफ का काम भी अब वहाँ मेल डॉक्टर्स करेंगे। वैसे तो इस्लाम का बड़ा प्रचार है, पर्दा है, महरम ना महरम है, लेकिन मिडवाइफ डॉक्टर्स अब जो हैं वो मेल होंगे। नहीं, ये अफगान जो तालिबान TTA है और जिसने TTP को पनाह दे रखी है, इनका तो देखें जो दुनिया से इन्होंने वादे किए थे कतर में बैठकर कि जनाब यहाँ पे हमने इलेक्शन करवाएंगे, अवामी नुमाइंदा हुकूमत होगी, नेबरन जो हमसाया ममालिक हैं वहाँ हम हालात कशीदगी में का बाइस नहीं बनेंगे, अफगान जो सॉइल है वो इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन सारे के सारे जो वादे थे दुनिया के साथ वो उन्होंने ब्रीच किया। एक और बात उन्होंने कही कि जो टेररिस्ट हैं वो अब ईरान में नहीं हैं, सारे अफगानिस्तान में हैं। ईरान में अब पाकिस्तान का कोई दहशतगर्द नहीं छुपा हुआ। आज उन्होंने कहा कि ईरान की पॉलिसी ईरान इसराइल लड़ाई के बाद काफ़ी चेंज हो गई। ईरानी हमारे भाई हैं, मतलब 2 साल पहले इन्हीं दिनों में गालबन हमारी बॉर्डर पे कशीदगी भी हुई थी, पाकिस्तान ने उसकी जवाबी कार्रवाई, लेकिन बहुत समझा, बहुत सीखा ईरानियों ने। लेकिन उसके बाद जो ईरान इसराइल जंग थी उसमें फिर ईरानी पार्लियामेंट में पाकिस्तान के हक में नारे लगे और ईरान की पॉलिसी फॉर पाकिस्तान काफ़ी चेंज हुई है, हम उसे कहें, और वो काफ़ी पॉजिटिव हुई है। अब वहाँ पर कोई हमारा टेररिस्ट कैंप नहीं है, ये भी आज कहा गया, सारे अफगानिस्तान में है। देखिए, ये तो जब ईरान इसराइल का वाक़या होता है, जिस तरह पहले चंद घंटे में विद इन ईरान पूरी की पूरी क़यादत को एलिमिनेट किया गया और ईरान के अंदर से ही सारे लोगों ने उस चीज़ को ऑपरेट किया, तो वो तो ईरानियों की आंखें खोलने के लिए काफ़ी था कि मुसाद वहाँ पे ऑपरेट कर रही थी, पीछे उसके रॉ मौजूद थी, उसका दोनों का नेक्सस था। लेकिन उसका पाकिस्तान को फ़ायदा हुआ कि हमारे ईरान से अच्छे ताल्लुकात उसके बाद हुआ ना कि चले वो उनको ईरानी भाइयों को भी हमारे पता चल गया और उसके बाद हमारे लिए बेहतरी होगी कि अब चले एटलीस्ट कोई नया कुलभूषण यादव जो है उस रास्ते से ऑपरेट करता पाकिस्तान नहीं आ सकता। लेकिन अफगान सॉइल अभी भी एक बड़ा मसला बनी हुई है जहाँ पे चीज़ें पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं हो पा रही। चलिए, मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस रहते हैं तो आदिल निज़ामी साहब हमारे साथ ही होंगे। लेट्स गो फॉर अ ब्रेक। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, मैं और आदिल निज़ामी एक अहम सिक्योरिटी ब्रीफिंग की अहवाल आपके साथ आज शेयर कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि उसकी कुछ डिटेल्स आप तक पहुंचा दी जाएं। गैर रस्मी बातचीत थी बहुत सीनियर सहाफ़ियों के साथ और हम कोशिश कर रहे हैं कि कोई नाम लिए बगैर, कुछ ज़्यादा डिटेल्स बताई बगैर न्यूज़ उसमें से जो है वो आप तक पहुँचा दें। अच्छा जी, एक KP और बलूचिस्तान का बड़ा तकाबली जायज़ा आज किया गया है टेररिज्म के हवाले से। बड़ा कंपैरेटिव एनालिसिस उन्होंने बलूचिस्तान और KP का किया है और कहा है कि बलूचिस्तान में टेररिज्म कम हो रहा है क्योंकि वह नेशनल एक्शन प्लान पे अमल हो रहा है और KP में टेररिज्म बढ़ रहा है क्योंकि वह नेशनल एक्शन प्लान पे अमल नहीं हो रहा। देखें, माजी में अगर बलूचिस्तान देखें तो वहाँ पे हालात बड़े कशीदा थे और डिफरेंट हुई की वहाँ पे बात होती थी कि आप ईरान के बॉर्डर से इलीगल पेट्रोल, वहाँ पे ईरानी डीजल वहाँ पर आ रहा है, नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ वहाँ पर आ रही हैं, टेररिज्म बहुत सारी थी वहाँ पर, मुख्तलिफ़ किस्म की जो कह लें कि बैंड आउटफिट्स थी वहाँ पे अपने जो काम है वो जारी रखे हुए थे। लेकिन अब जो माजी के जो फिगर है 43% पहले एक रेशो थी, अब वो 29% आ गया और ये वहाँ की सूबाई हुकूमत की ये कह लें कि परफॉर्मेंस है। सिक्योरिटी इदारों का ख्याल है कि जो सूबाई हुकूमत है बलूचिस्तान की, उसने नेशनल एक्शन प्लान के 14 नुकात पर अमल किया, जिसकी वजह से वहाँ पर टेररिज्म कम हुआ है। टेररिज्म कम हुआ है, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटीज़ बनी हुई है, सिविलियन गवर्नमेंट और साथ में सिक्योरिटी इदारे तमाम एक पेज पे वहाँ पे नज़र आ रहे हैं, मिलकर एक्टिविटीज़ भी करवाई जा रही है, बहाली के काम भी हो रहे हैं, ऐसे लोग जो नाराज़ थे उनको भी बनाया गया। तो कह लें ओवरऑल वहाँ पर खासा काम हुआ। और साथ में एक और चीज़ जो एक तासुर पाया जाता है, लोग अक्सर इस पर बात करते हैं, इस पर प्रोपेगेंडा होता है पाकिस्तान में कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले से बड़े तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं अदारे को, लेकिन वो कहते हैं पंजाब पे तो हमें कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, अब बलूचिस्तान पे भी हमें कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है क्योंकि वहाँ पे नेशनल एक्शन प्लान के मुताबिक अमल भी हो रहा है, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल भी बेहतर है, इंतज़ामिया अच्छे से काम भी कर रही है। तो जहाँ कुछ हमें फ्लॉज नज़र आएंगे जिसका इफ़ेक्ट पाकिस्तान पे पहुंचेगा, पूरे पाकिस्तान तक जो कह लें कि फील किया जाएगा, या सिक्योरिटी इदारों को जहाँ से निशाना बनाया जाएगा, जो रियासत पाकिस्तान की जो पॉलिसीज़ है जब अमल दरामद नहीं होगा, जिस तरह भी आपने कहा नेशनल एक्शन प्लान 2000, उनका मौक़िफ़ है कि 14 नुकात हैं नेशनल एक्शन प्लान के, एक नुक्ता है सिर्फ काइनेटिक ऑपरेशंस का, 13 नुकात जो हैं वो सिविल गवर्नमेंट ने पूरे करने हैं। और चूँकि सिविल गवर्नमेंट 13 नुकात पूरे नहीं करती और सारी जिम्मेदारी 14वें नुकात पे जो काइनेटिक ऑपरेशन है उस पर डाल दिया जाता है, तो जब तक आप वो 13 नुकात जो नेशनल एक्शन प्लान के हैं उस पर अमल नहीं करेंगे तो 14वें नुक्ते का कोई ख़ास असर नहीं मतलब और बाकी सूबों पे अमल हो रहा है। हमारे 2 सूबे जो हैं दहशतगर्दी की लपेट में थे, KP और बलूचिस्तान। आप आपस में कंपैरेटिव एनालिसिस कर लें, बलूचिस्तान ने नेशनल एक्शन प्लान पर अमल किया है,
वहाँ पे दहशत गर्दी कम हुई है, केपी ने नहीं अमल किया, वहाँ पे दहशत गर्दी बढ़ी है। और केपी हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो भी उसके अंदर जो आप कह लें कि आपका नेशनल एक्शन प्लान है उसको साइन भी कर रखे हैं 2022 के अंदर जब उसको रिवाइज़ किया गया उसका भी हिस्सा थे, लेकिन अभी समझ नहीं आता वो कहते हैं कि मैं ना मानूं कि रट क्यों लगा रखी है। और जो फार्मूला पेश किया जाता है कि डायलॉग कर लें, डायलॉग तो सवात में भी किया था, सूफ़ी मोहम्मद और जो फजलुल्लाह थे, तहरीक नफाज शरीयत मोहम्मदी भी वहाँ पे कायम हुई। वहाँ पे कह लें कि रियासत पाकिस्तान ने अपनी रेट खुद से कॉम्प्रोमाइज़ की, उनके मुताबिक सेटअप भी बना कर दिया गया। उसका रिजल्ट क्या निकला, फिर कितनी फोर्सेज ने वहाँ पर जाने दी और इलाके को बहाल करवाया। सवात की मिसाल उन्होंने दी कि माजी में मुज़ाकरात के कोई नताइज अच्छे नहीं निकले, लिहाजा अब कोई मुज़ाकरात दहशत गर्दों के साथ नहीं होंगे। अब तो IBO ऑपरेशन होंगे और नेशनल एक्शन। ये ज़रूर है कि केपी गवर्नमेंट से वो कहते हैं कि हमारा वाहिद तनाज़ा जो है वो नेशनल एक्शन प्लान का है, सियासी कोई तनाज़ा नहीं। और एक और बात भी जो बहुत से दोस्तों ने सवालात भी किए कि जब हम डायलॉग की बात करते हैं, सियासी हल की बात करते हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से क्यों नहीं बैठा जाता उसके साथ। तो यहाँ वहाँ पर जो हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहले एक वाज़ेह मैसेज आता था कि बातें आपको पॉलिटिकल लोगों से ही करनी पड़ेंगी। तो यहाँ भी यही कहा गया कि यहाँ भी आपके जो सूबाई हुकूमत है आपको बात वफाकी हुकूमत से ही करनी पड़ेगी अगर आपको लेकिन ये सवाल भी हुआ कि आप केपी की हुकूमत को वज़ीर आला को सिक्योरिटी की ब्रीफिंग क्यों नहीं देते। तो वफाकी हुकूमत का काम है कि वो वजारत दाखिला से लें, वफाकी हुकूमत से ब्रीफिंग लें। जो है वज़ीर वफाकी हुकूमत को लिखे, वफाकी हुकूमत जिसकी जिम्मेदारी लगाएगी वो सिक्योरिटी ब्रीफिंग देगा। वो किसी की भी लगा सकती है, फौज की भी लगा सकती है, वजारत दाखिला की भी लगा सकती है, पुलिस की भी, फौजी ओहदेदार भी लगा, किसी की भी लगा सकती है। लेकिन उनका मौक़िफ़ है कि डायरेक्ट फौज को ना लिखें। एक राय ये भी है कि आप डायरेक्ट फौज को ना लिखें, आप फेडरल गवर्नमेंट को लिखें। मतलब ये वही ना जो हम सियासी तौर पे मतलब भाई क्योंकि हम सियासी प्रोग्राम भी करते हैं ना कि मुज़ाकरात करने हैं तो आपने सियासतदानों ने करने हैं। स्पीकर केपी असेंबली ने कोर कमांडर पेशावर को लिखा था, तो उनका मौक़िफ़ है कि ख़त बराह रास्त फ़ौज से ख़त ख़ताबत ना करें, जो करना है बजरिया वफाकी हुकूमत। और साथ में जो कोर कमांडर साहब सोहेल अफरीदी को मिले भी उस पर भी बातचीत हुई, तो ये तो एक नॉर्मल चीज़ है। उन्होंने कहा कोई भी वज़ीर आला हो तो मुलाकात हो जाती है और ये कह लें कि वो सब जगह सगाली के लिए ये मामला, लेकिन वो सिक्योरिटी ब्रीफिंग नहीं हो सकती। सिक्योरिटी ब्रीफिंग के लिए आप वफाकी हुकूमत को ही ख़त लिखेंगे। चलें अब इस पर आगे बढ़ते हैं। मतलब ये बताएं कि वफाकी हुकूमत जो है हमारी, तो एक संजीदा किस्म का मामला है जिस पे डिबेट होती है, बहुत सारा नुकसान हो गया, फिगर्स हमें मुख्तलिफ ज़राए से आ रहे होते हैं कि कितने टेररिज्म के वाक़यात हो गए और कितनी कौन कौन सी जगहों पे चीज़ें लैग कर रही हैं। तो वफाकी हुकूमत को खुद से इनिशिएटिव नहीं लेना चाहिए कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को, क्योंकि सूबाई हुकूमत को ऑन बोर्ड किए बगैर इस ऑपरेशन के वो नताइज नहीं निकल सकते जिसकी इस टाइम ज़रूरत है। पर सूबाई हुकूमत तो कहती है ना मुज़ाकरात करें, लेकिन उन्होंने एक मिसाल दी कि उन नेशनल एक्शन प्लान में ये है कि अफ़गानियों को रिपेट्रिएट किया जाएगा, वापस अफ़गानिस्तान भेजा जाएगा। उन्होंने कहा 3 सूबों से भेज दिया गया है, बिल्कुल, सिंध से, पंजाब से, बलूचिस्तान से नहीं भेजा गया, तो केपी से नहीं भेजा गया। अब वो सूबाई हुकूमत ने करना है और वो नेशनल एक्शन प्लान है जिस पे उनका दस्तखत है। वो कहते हैं कि जब आप बेसिक चीज़ों पर खुद ही कोऑपरेट नहीं करेंगे तो क्या मुज़ाकरात होंगे। मतलब यहाँ तो आप कहना कि आप नेशनल एक्शन प्लान पे बड़ा अमल कर रहे हैं 24 घंटे और उसके साथ साथ आपको ऑन बोर्ड नहीं लिया जा रहा, आप तो अमल नहीं कर रहे हैं। आप तो मुसलसल ये कह रहे हैं कि जी हम तो उनसे बातचीत करना चाहते हैं और रियासत का मौक़िफ़ है कि किसी दहशतगर्द के साथ बातचीत नहीं होगी, तो एक डिस्प्यूट तो हमें नज़र आता है। तो इसका हल क्या हो सकता है ना मुमकिन तौर पे, एट द एंड ऑफ बैटर टू टेबल पे पड़ेगा ना, अगर हमें उसके कोई अच्छे नताइज चाहिए, अगर वो वैसे तो निकल पाएंगे हम। आपने देखा कि नेशनल एक्शन प्लान है 2014 में होता है, 22 में रिवाइज, तो 2026 में एक नया रिवाइज भी आ सकता है जिसमें कुछ नई चीज़ें, सब बैठेंगे, सब बैठेंगे, मुज़ाकरात वाली बात नहीं आ सकती क्योंकि स्टेटेड पोजीशन। चले वो वफाक और दीगर जो स्टेक होल्डर हैं वो कायल कर लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी जो हुकूमत। ब्रेक लेनी है मुझे, ब्रेक से वापस आते हैं, गुफ्तगू जारी रखेंगे। लेट्स गो फॉर अ ब्रेक। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। आदिल निज़ामी साहब, जनरल फैज़ कहाँ हैं? ये सवाल आज हुआ। सर फैज़ साहब जी पंजाब हुकूमत की कस्टडी में नोटिफाइड जेल के अंदर मौजूद है, बस इतना बताया गया है। अच्छा, अब वो नोटिफाइड जेल वो होती है जब आप किसी भी जगह को जेल करार कर देते हैं, सब जेल करार दे देते हैं, किसी जिसका इंतजाम पंजाब हुकूमत के पास होगा, वजारत दाखिला पंजाब के पास होगा। किसी रूटीन जेल में नहीं है, मतलब अडियाला नहीं है, कोट लखपत नहीं है, किसी खास मुकाम को सब जेल करार दे के नोटिफाई किया गया जेल, और जनरल फैज़ वहाँ है। और उसका इंतजाम पंजाब हुकूमत के पास है, मतलब सिविलियन हुकूमत के हैंड ओवर कर दिया गया। बताया गया कि वो जेल कहाँ है। चले पिंडी में कहीं हो सकती है। अच्छा, मुझे लगता है पिंडी में नहीं है, ठीक है ना, किसी खुफिया मुकाम पे है। सूबों की बड़ी बात है,
صوبوں پر بھی سوال ہوا کہ 12 صوبے بننے جا رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ صوبے بنانے کے پیچھے ہے اور سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے اور یہ صوبے بھی اسٹیبلشمنٹ بنانا چاہتے ہیں. مظہر صاحب صوبوں کے حوالے سے کہیے کیا پولیٹیکل گورنمنٹ کی ڈسکریشن ہے, ان کا ہے ثواب دی, وہ جیسے مرضی کرنا چاہے, لیکن ایک چیز دیکھیں لاہور کو, آپ لاہور سے آئے ہوئے ہیں, انتظامی طور پر 2 یونٹ میں تقسیم کرنے کا پنجاب حکومت جو فیصلہ کری کہ 2 اضلاع بنا دیں, 1.5 کروڑ آبادی کا 15 ملین. کراچی کے بھی 4 اضلاع ہیں, 7 اضلاع 7 اضلاع ہیں کراچی کے, تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے آبادی بڑھ گئی تو آپ کو تقسیم کر دیں, تو یہ بڑی اچھی بات ہے, آبادی بڑھ رہی ہے تقسیم کر دیں, شہر کو تقسیم کر رہے ہیں, صوبے کو کیوں نہیں انتظامی طور پہ تقسیم کرتے, پنجاب کو کیوں 3 انتظامی یونٹ میں تقسیم نہیں کیا جاتا, 4.5 کروڑ کا ساؤتھ پنجاب ہے, وہ پھر سیلاب آتا ہے, ڈیزاسٹر آتا ہے. پنجاب ہی تقسیم کرنا چاہتے ہیں, باقی صوبے بلوچستان ہونا چاہیے, خیبر پختونخوا ہونا چاہیے, سندھ ہونا چاہیے. ماں ہے ادھر کی بات کریں تو میں نے کہلے پنجاب کا قابو آیا ہے کہ پنجاب تقسیم یہ کر دیں. سیاسی جماعتوں کا دورہ معیار ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو جنوبی پنجاب صوبہ چاہیے لیکن سندھ کی تقسیم پہ وہ راضی نہیں ہے. نون لیگ کو چلے سندھ کی تقسیم چاہیے, پنجاب جو تخت لاہور ہے اس کی بادشاہت میں کمی نہیں آنی چاہیے. اب دیکھیں نا جی, ہزارہ چاہیے لیکن پنجاب نہیں چاہیے تقسیم. تو ٹیکنیکلی اگر کوئی صوبوں نے تقسیم ہونا ہے تو چاروں نے ہونا ہے. کسی ایک صوبے کو تقسیم کر کے آپ کوئی فارمولا نہیں بنا سکتے کہ پنجاب کے 3 حصے کر دیں. چلے جو فارمولا اسلام آباد کٹھا رہے, بلوچستان کٹھا رہے, کے پی کٹھا رہے. چلیں اسلام آباد کے سرد موسم میں چائے کی چسکیوں پہ جو آج کل ڈیبیٹ ہو رہی ہے نا, جو کہہ لیں کہ جو رومرز ہیں وہ یہ ہے کہ کہ کافی پہ, چلیں چائے کافی پہ, گرم مشروبات کے اوپر سے کہہ لیں جو گرما گرم خبریں وہ یہ ہیں جناب کہ پہلے تو ایک ترمیم 28ویں آئے گی اور اس میں کوئی NFC, اور 29ویں ترمیم میں پھر صوبے جو ہیں وہ پاکستان میں ڈیوس میں جو بلاول سے ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف اور پرائم منسٹر کی, اس میں کچھ چیزیں طے بھی ہوئی اور وہاں پہ کوئی ٹریک 2 بھی چلا ہے اور کہا گیا ہے بلاول سے کو قائل کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تو وہ جو تصویریں آئی ہیں پرائم منسٹر کی, بلاول کی اور فیلڈ مارشل کی, اور ان کے ساتھ پھر یہ بھی آیا ہے کہ اکٹھے چلنے کا, ملک کی ترقی کا, خوشحالی کا, اکٹھے چلنے کا اعادہ کیا گیا. تو آپ کو لگتا ہے وہاں کچھ بات ہوئی ہے؟ ڈیفینیٹلی وہاں بھی ہوگی, ویسے بھی ڈفرینٹ ٹائم ٹو ٹائم تو ملاقاتیں تو ہوتی رہتی ہیں, اور یہ ایک کہنے کے بڑے مسائل ہیں. NFC ایوارڈ پہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کو سینے سے لگا کے رکھا ہوا, اس کے پاس ٹرافی ہے ایک جس کو سیلیبریٹ کرتی ہے. یہ 18ویں ترمیم کو بہت ملائن کیا جا رہا ہے. ہاں ملائن وہی کو NFC ایوارڈ 18ویں ترمیم اس کو پاکستان پیپلز ٹرافی سمجھ کے اس کو رکھا ہوا نا, لیکن آج کل آئین پاکستان کا دوسرا سب سے بڑا اس کا جو کہنے کا آرڈر جس کو کلیم کرتے ہیں. لیکن ان کا ہمارا کوئی تعلق نہیں, جو کرے گی سیاسی حکومت کرے گی, سیاسی حکومت کرے گی. تو سیاستدان بیٹھ کے میرے خیال سے حل نکال لیں گے اس کا صوبوں والا. ویسے آپ بتائیں نہیں ہونا چاہیے پنجاب کی تقسیم یا پاکستان کی جتنے انتظامی مزید آپ بار بار پنجاب کی تقسیم باقی بھی سر پنجاب سب کی ہونی چاہیے. میں کہتا ہوں مطلب پنجاب کسی ایسے انصاف پر مبنی فارمولے پر سب صوبوں کو ریشنلائز کرنا چاہیے, ہونا چاہیے. بلوچستان بہت بڑا ہے, بالکل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا, 13 کروڑ آبادی کا صوبہ پنجاب ہے, 25 کروڑوں میں سے 60% پاکستان ہے. مجھے آپ کہہ جا رہے ہیں پروگرام ختم کرتے ہیں. ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی. آپ نے عادل نظامی صاحب کی اور کچھ نہیں, آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.